अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की सियासत क्या तज़ादात से भरपूर है या ये एक मुनज़्ज़म और दबाव पर मबनी सियासी हिकमत अमली है? एक तरफ वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करके विफाक और सूबे के दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप, दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन और गवर्नेंस के उमूर पर बात करते नजर आते हैं, जबकि दूसरी तरफ वो कबायली जरगों में विफाकी हुकूमत और इदारों के खिलाफ सख्त ज़बान इस्तेमाल करते हुए इस्लामाबाद मार्च की धमकियां भी दे रहे हैं। यही दोहरा तर्ज अमल सियासी हलकों में बहस का बायस बना हुआ है कि सुहेल आफरीदी असल में चाहते क्या हैं। अगर वज़ीर आज़म से मुलाकात को देखा जाए तो ये बतौर वज़ीर आला एक आइनी और इंतज़ामी ज़रूरत थी। खुद सुहेल आफरीदी इस बात की वजाहत कर चुके हैं कि ये मुलाकात उनके ओहदे का तकाजा थी, न कि किसी सियासी मुफाहमत का इशारा। दहशतगर्दी, तिरा की सूरत हाल, सूबाई इदारों की मजबूती और तरक्याती मंसूबे ऐसे मामलात हैं जिन पर विफाक से बातचीत नागुज़ीर है। इस पहलू से सुहेल आफरीदी एक सूबे के एक जिम्मेदार चीफ एग्जीक्यूटिव के तौर पर नजर आ रहे हैं, जो निज़ाम के अंदर रहते हुए सूबे के लिए वसाइल और ताउन हासिल करना चाहते हैं। लेकिन इसके साथ ही खैबर पख्तूनख्वा में उनकी सियासत बिल्कुल मुख्तलिफ रुख इख्तियार कर लेती है। अपने आबाई ज़िला खैबर और जरगों में सुहेल आफरीदी एक मुज़ाहिमती और जारहाना सियासी लीडर का रवैया अपना रहे हैं। तिरा ऑपरेशन और कबायली नकल मकानी पर बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जिम्मेदारी लेने के बजाय शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए विफाक से माफ़ी और मुतासरीन को वापस लाने का मुतालबा करते हैं। इस्लामाबाद मार्च का इंदिया दरअसल उसी स्ट्रीट सियासत का तसलसल है जिसका मकसद विफाक और मुख्तदर हलकों पर दबाव बढ़ाना है। सुहेल आफरीदी इस वक्त 3 बड़े दबाव का सामना कर रहे हैं या 3 बड़े चैलेंजेस को हैंडल कर रहे हैं। एक तरफ इमरान खान की रिहाई की तहरीक और पार्टी वर्कर्स की तवक्कुआत है, दूसरी तरफ दहशतगर्दी और तीरा ऑपरेशन जैसे हसास सिक्योरिटी चैलेंजेस, और तीसरी तरफ सूबे में गवर्नेंस और कारकर्दगी का दबाव। इन तीनों महाजों को एक साथ संभालना आसान नहीं। क्या इसीलिए उनकी सियासत बैक वक्त मुज़ाकरात और महाजराई, मुफाहिमत और मुज़ाहिमत का इम्तिजाज बन चुकी है? क्या इस्लामाबाद मार्च के ऐलान, कबायली जरगे और जारहाना बयानात दबाव की सियासत के औजार हैं? सुहेल आफरीदी जानते हैं कि कबायली हिमायत उनकी सियासी ताकत है। कबाइल को मुतहर्रिक करके वो स्ट्रीट मूवमेंट को मौसर बनाना चाहते हैं ताकि मुज़ाकरात की मेज़ पर उनका वजन बढ़े और विफाक उनके मुतालिबात को संजीदगी से ले। इस सब सूरत हाल को देखते क्या ये कहा जा सकता है कि सुहेल आफरीदी कन्फ्यूजन की सियासत नहीं कर रहे, बल्कि दबाव और मुफाहिमत को बैक वक्त इस्तेमाल करने वाली एक जारहाना मगर कदरे मोहतात हिकमत अमली पर पैरा हैं, जहाँ जरगे, जुलूस और मुलाकात सब एक ही मकसद के मुख्तलिफ सियासी हथियार हैं। दूसरे अल्फाज में, ये सियासत है या दबाव की जंग, ये मुफाहिमत है या महाजराई, ये कन्फ्यूजन है या दानिस्ता हिकमत अमली, ये जरगा सियासत है या स्ट्रीट पावर। इस सब को सामने रखा जाए तो सबसे आम सवाल ये है कि क्या सुहेल आफरीदी की अमली विफाक के साथ PTI के एतमाद के फुकदान को कम कर पाएगी या उसे मजीद बढ़ा देगी? इसी मामले पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, जैगम खान और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। इश्क़ इमरान का सफ़र, अडियाला सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरने, जरगों में मुज़ाहिमती बयानात से लेकर ऐवाने वज़ीर आज़म तक, ये सब क्या है? मुफाहिमत की ख्वाहिश, वक्ती दबाव या हालात का जबर? जैगम खान साहब, आपके ख्याल में एक दिन अडियाला पर धरना, अगले दिन सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना, फिर जरगे में मुज़ाहिमती बयानात, यहाँ तक के रियासती और विफाकी वज़रा के बयानात तक दिखा दिए गए बयानियाँ बनाने के लिए, और फिर ऐवाने वज़ीर आज़म जा बैठना। आप ये कहेंगे कि एक मुनज़्ज़म तरीके से सुहेल आफरीदी साहब अपनी सियासत को रुख दे रहे हैं, जबर उनको यहाँ ले आया, उनकी सियासत को कैसे एनालाइज करेंगे इस वक्त? जब ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क के मेयर का इलेक्शन लड़ रहे थे तो इंतहाई सख्त अल्फाज में सदर ट्रंप पर तनकीद कर रहे थे, और सदर ट्रंप उससे भी ज़्यादा सख्त अल्फाज में ज़ोहरान ममदानी पर गोलाबारी कर रहे थे। लेकिन जब ज़ोहरान ममदानी मुंतखब हुए, मेयर ऑफ न्यूयॉर्क बने, तो सिर्फ 2 हफ्ते के बाद वो वाइट हाउस में जाकर खुद ट्रंप से मिले, इसलिए कि न्यूयॉर्क को अच्छा चलाने के लिए, मौसर तौर पर कामयाबी से चलाने के लिए ये ज़रूरत थी कि न्यूयॉर्क का मेयर सदर अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात पर हो। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब होने के पूरे 5 महीने के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मिले। चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान के एक अहम, सेंसिटिव, प्रॉब्लमेटिक प्रोविंस का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान से 5 महीने के बाद मिलता है। मसला क्या है? देखिए, या तो
सुहेल आफरीदी चीतों और चीतियों को खुश रख सकते हैं या फिर वो वजारत आला चला सकते हैं। ये नहीं हो सकता कि सूबे का वजीर आला एक तहरीक भी चला रहा हो मरकज़ के ख़िलाफ़, फेडरेशन के ख़िलाफ़, और फिर मौसर तौर पर सूबा भी चला रहा हो। जो तहरीक चलाने का काम है ये पार्टी का था और पार्टी ने उनको सबसे आगे कर दिया है, ये बात महफूज समझिए। अब जब वो आ गए, मुलाकात कर ली, तो आप देखिए ये मुलाकात के जो मीनिंग जिस तरीके से बनाए गए हैं, जिस तरीके से पार्टी में समझा जाता है कि जब भी कोई पीटीआई का कोई बंदा मिलेगा हुकूमत से, मुक्तदरा के किसी बंदे से, किसी रियासत के इंस्टीट्यूशन में, किसी रियासत की यूनिवर्सिटी में, तो इसका मतलब है वो कंप्रोमाइज्ड हो गया, उसने डील कर ली, वो डिफेक्शन हो गई उसकी। तो मुलाकात के फौरन बाद गोलाबारी भी शुरू हो गई। एमएनएज और सेनेटर्स ने कहा कि मुलाकात से पहले हमसे मुशावरत नहीं की गई। आप तसव्वुर कीजिए अगर सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव मरकज़ के साथ बात करने से पहले एमएनएज को पहले इकट्ठा करेगा और उनसे कहेगा कि हजूर मैं ये सूबे के बारे में बात करने जा रहा हूं, आपका क्या ख्याल है। फिर सूबा तो चल गया और यही हम प्रॉब्लम देख रहे हैं। और इसके नतीजे में वो जैसे ही ये दबाव आया और शदीद दबाव आया तो उसके बाद उन्होंने खिताब झाड़ दिया बड़ी सख्त ज़बान में। मुझे उम्मीद है इससे ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, प्राइम मिनिस्टर्स का बुरा नहीं मनाएंगे, उनकी मजबूरियों को समझते होंगे। अब आप देखें पिछले दिनों जो खबरें चल रही थी वो ये थी कि पीटीआई और हुकूमत के दरमियान में, पीटीआई बशमूल हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा, तमाम किस्म की कम्युनिकेशन डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ब्रेक हो चुकी है। इसका गवर्नेंस के टर्म्स में, इसका मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन के टर्म में क्या मतलब है वो हमें नजर आ गया तीरा के मामले में, कि जिसमें कोई राब्ता नहीं था, एक दूसरे पर इल्जाम थे, एक्शन हो भी रहे थे, अपने एक्शन को भी कोई नहीं तस्लीम कर रहा था। अगर इस तरह से मामलात रहने हैं तो फिर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग से कैसे निपटा जाएगा। वो कबायलियों के बहुत बड़े रहनुमा होंगे, वो सबसे बड़े कबायली लीडर होंगे, वो कबायलियों को ऑर्गेनाइज भी करें, लेकिन जो वो नैरेटिव बना रहे हैं, जिस तरह की वो मोबिलाइजेशन कर रहे हैं, उनको पता होना चाहिए कि इसका उनके अपने सूबे पे क्या असर पड़ रहा है, इसका सूबे में दहशतगर्दी पे क्या असर पड़ रहा है। कलामी की माजरत उनको सब नजर आ रहा होगा बतौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा क्या असर पड़ रहा है। सवाल यह है कि इस वक्त वो मुफाहिमत चाह रहे हैं, वक्ती दबाव हैंडल करना चाह रहे हैं, जबकि अलीमा भी आज कह रही हैं कि जो उन्होंने अडियाला के बाहर धरना दिया उसका कहा नहीं गया था, वो 8 फरवरी को सबोटैज करने की कोशिश है, या फिर हालात का जबर उनको यहां ले आए कि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं थी, वो ऐवान वजीर आजम जाते। सुहेल आफरीदी इस वक्त क्या सोच रहे हैं? आप इसको हालात का जबर कह लीजिए, आप उनको उनके ओहदे की जिम्मेदारी कह लीजिए। मैं ये कहूंगा कि जो उनका ओहदा है वो तकाजा करता है, और उन्होंने यही कहा और बिल्कुल ठीक कहा कि चीफ एग्जीक्यूटिव के तौर पे, वजीर आला के तौर पे उनका ओहदा ये तकाजा करता है कि वो वजीर आजम पाकिस्तान के साथ राब्ता रखें, अपने मसाइल उनको बताएं और वहां से जो वो मसाइल बता रहे हैं, जो वो हिदायत दे रहे हैं, उनको भी सुने। आखिर सूबे को मौसर तौर पर तो चलाना है ना, जितना बड़ा भी इनकलाब लाना है, इनकलाब तो कल आएगा ना। जब तक इनकलाब नहीं आना तो उस वक्त क्या खैबर पख्तूनख्वा को छुट्टियों पर भेजना है? ठीक हो गया, सूबा तो छुट्टियों पर नहीं जा सकता, वैलिड पॉइंट, इंतजाम तो छुट्टियों पर नहीं जा सकते। तो देखिए दो जिन चीजों पे बात की, बहुत अच्छी बात हुई, सिक्योरिटी पर बात हुई जिस पर मरकज ने ज्यादा बात की, उन्हें ज्यादा करनी चाहिए थी। उसके अलावा जो उनके माली मसाइल थे उन्होंने बात की। राना सनाउल्लाह ने जो बताया कि बहुत उस लिहाज से एक प्रोडक्टिव मीटिंग थी, ये बात आगे बढ़नी चाहिए, अपनी तहरीकें भी चलाएं, सियासत भी करें, लेकिन सूबे की गवर्नेंस को यरगमाल ना बनाएं। दुरुस्त हो गया, लेकिन बात आगे बढ़ पाएगी। आमिर अहमद खान साहब, एक दिन पहले जब जमरूद में जरगा करते हैं, वहां पर जिस तरीके से गुफ्तगू करते हैं सीएम केपी के, आपके ख्याल में कबायली जरगे अवामी मसाइल का हल हैं या कबायली जरगे करने का मकसद स्ट्रीट पावर की तैयारी है? क्योंकि अगर अपने मसाइल लेकर वफाक के पास गए तो वफाक ने भी कुछ मसाइल सामने रखे हैं, आफरीदी साहब एड्रेस कर पाएंगे? बिल्कुल जी, ये सबसे पहले आयशा, आई थिंक हम सब लोगों को, मेरा ख्याल है हम सब लोग इस बात के ऊपर एग्री करते हैं कि ये जो मुलाकात हुई है ये बहुत अच्छा है। हम अपने प्रोग्राम में भी हर वक्त यही कहते रहते थे कि भाई राब्ते खत्म नहीं होने चाहिए, राब्ते टूटने नहीं चाहिए, मुलाकातें होनी चाहिए, क्योंकि ये मामला सिर्फ दो सियासी जमातों के बीच में नहीं है, ये मामला एक वफाकी और सूबाई हुकूमत के बीच में भी है।
تو وہ جمود جو ٹوٹا ہے اس وقت اس ملاقات سے، اس کو تو خوش آئند ہی کہا جا سکتا ہے، اور اس سے تو یہی امید ہمیں رکھنی چاہیے کہ اب یہ سلسلہ یہاں پر رکے گا نہیں، بلکہ آگے بھی چلے گا۔ لیکن آپ کا سوال سہیل آفریدی صاحب کی سیاست کے بارے میں ہے، تو دیکھیں اس ملاقات میں سے کیا نکلتا نظر آیا ہے ہمیں۔ اگر ہم دونوں اطراف کے بیانات پر ایک نظر ماریں تو پرائم منسٹر آفس سے جو بیانات سامنے آئے ہیں ان میں بڑی کھل کے صوبے کی سیکیورٹی سچویشن کے بارے میں بات کی گئی ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے اس بیان کے مطابق اس ملاقات میں یہ بھی باور کرایا گیا ہے کہ پی کے سی ایم کو کہ آپ کے تعاون کے بغیر یہ معاملہ بہت الجھ سکتا ہے، اور اس میں کامیابی کے لیے، اس کی سیکیورٹی سچویشن کو سنبھالنے میں کامیابی کے لیے آپ کا تعاون ناگزیر ہے۔ جبکہ کے پی کے سی ایم نے جب باہر آ کے میڈیا ٹاک کی ہے تو انہوں نے صرف جنرل ٹرمز کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جی دہشت گردی کا نہ تو کوئی صوبہ ہوتا ہے نہ کوئی مذہب ہوتا ہے، وہ وہاں پر جہاں پر بھی ہو اس کو کنڈیم کرنی چاہیے۔ تو اس سے ہمیں اندازہ تو یہی ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر نے بڑے کھل کے ان کو اپنے خدشات کا اظہار کیا ہے، جو کہ اس وقت جو اس سے پہلے والے رویے سے ان کے ذہن میں تھے، جبکہ شاید گویا اندازہ میرا اندازہ ہے یہ کہ شاید کے پی کے سی ایم کے پاس اس کا کوئی واضح جواب نہیں تھا۔ تو اگر آپ ان کے بیانات کا یہ فرق دیکھیں اور ملاقات کے بعد جو ان کی باڈی لینگویج تھی سہیل آفریدی صاحب کی، اس کو بھی دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ بڑے واضح طور پہ ان کو بڑی کلیئرلی سمجھایا گیا ہے کہ یہ جو اب تک جس طرح سے یہ سلسلہ چل رہا ہے پچھلے 5-6 ماہ سے، یہ نہیں آگے چل سکتا، اور پاکستان کی سیاسی فلم میں اگر یہ ناراض حسینہ والا سین جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ حسینہ ہی بدل عامر احمد خان صاحب، قطع کلامی کی معذرت، آپ جو بات کہہ رہے ہیں کہ وفاق سمجھائے گا، وہ تو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ان پر تنقید کر رہے ہیں، ان کے ایک دھرنے کے اوپر خود علیمہ بی بی تنقید کر رہی ہیں، خود سہیل آفریدی کا کنڈکٹ کہہ رہا ہے کہ وہ ہفتے اور اتوار کے دن کوئی اور بات کہہ رہے تھے، ریاست کو چیلنج کر رہے تھے، پیر والے دن ایک اور بات کر رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں وفاق اور مقتدر حلقے کیا آفریدی کی اس ڈوئل اسٹریٹجی کو سنجیدگی سے لے رہے ہوں گے، ٹرسٹ کر رہے ہوں گے، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ختم ہوا ہوگا؟ یہ دیکھیں جی، یہ ٹرسٹ جو ہے یہ ڈفرینٹ لیولز کے اوپر آپریٹ کرے گا، اور میرا خیال ہے کہ وفاق کو بھی اس کا اندازہ ہوگا کہ یہ نہ تو 100% اعتماد کی فضا کی طرف بڑھے گا یہاں سے آگے معاملہ، اور جو ضروری چیز ہے وہ یہ کہ وہ 100% بد اعتمادی بھی نہیں رہے گی۔ یہاں پر 2 لیولز کے اوپر ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، جیسے کہ سہیل آفریدی صاحب نے خود کہا کہ بطور ایک پولیٹیکل برگر تو شاید میں کبھی بھی ان کے ساتھ نہ بیٹھتا، لیکن یہ میرے عہدے کا تقاضا تھا۔ تو جس طرح سے ان کے عہدے کا تقاضا ان کو مجبور کر رہا ہے کہ وہ وفاقی حکومت کے ساتھ رابطے میں رہیں، اسی طرح سے میرا خیال ہے پی ٹی آئی کی اور خاص طور پہ بانی پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے وہ ان کو مجبور کر رہی ہے کہ وہ نہ تو اپنے سیاسی لہجے کے اندر کوئی نرمی لائیں اور نہ ہی کوئی ایسا کام کریں جس سے ان کے بارے میں یہ تاثر پیدا ہو کہ 8 فروری سے پہلے ان کے موقف میں کسی قسم کی نرمی آ رہی ہے، کہ یہ 2 طرفہ کھیل تو ان کی مجبوری ہے، اس وقت ان کو کھیلنا پڑے گا۔ درست ہو گیا۔ حسن نثار صاحب، ایک تو یہ بھی پی ٹی آئی کے اندر گوج کیا جا رہا ہے کہ ملاقات 8 فروری کے پروٹیسٹ کو بھی اثر انداز کرے گی، آپ کے خیال میں کرے گی؟ اور کیا ایک ہی وقت میں وفاق سے بات چیت اور اسی کے خلاف احتجاج یہ مجبوری ہے یا سیاسی چال؟ بھائی آپ نے جو سوال کیا ہے اس کا جواب تو اشروں پہلے پی ٹی آئی کے ہی ایک رہنما شبلی فراز کے والد احمد فراز مرحوم دے چکے ہیں۔ ارشاد کریں۔ اب اگر آپ کی نظر سے وہ گزرا نہیں تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ اگر یاد نہ ہو تو میں یاد دلاتا ہوں، دلائیے اس کا جواب غور کرنا۔ غم دنیا بھی غم یار میں شامل کر لو، نشہ بڑھتا ہے شرابیں جو شرابوں میں ملیں۔ جو کچھ آپ نے کہا یہ ان ساری چیزوں کا، جو آپ نے مفاہمت تو وقتی تو فلانا تو مزاحمتی تو جو کچھ بھی آپ نے کہا ہے، یہ سب کا کاکٹیل ہے، اور کاکٹیل ایک فیری ٹیل ہوتا ہے، اور فیری ٹیل بالکل ہمارے اسلامی جمہوریہ پاکستان جیسی ہوتی ہے۔ اچھا، اب ایک آخری بات سنیں، تو وہ یہ ہے کہ میرے بچپن میں میرے شہر میں ایک فلم ریلیز ہوئی، ہمارے لیے کمپلسری تھا ہر انگلش فلم دیکھنا، اور پھر ہماری کلاس میں صوفی عبد الرحمن، حالانکہ ان کی داڑھی تھی، بہت پیارے استاد تھے ہمارے،
تو وہ ہمیں گروپس کی شکل میں بھیجا کرتے تھے فلم دیکھنے اور پھر اس پہ بحث. اچھا, اس فلم کا نام تھا, لائل پور کی بات کر رہا ہوں, کس کس بینگ بینگ. سمجھ آئی بات؟ جس کا لائل پوری سینماز نے اس زمانے میں ٹانگاز کے اوپر اشتہار کیا جاتا تھا لکھ کے, انہوں نے اس کا ترجمہ کیا تھا چمی چمی ٹھا ٹھا. عائشہ بی بی, یہی زندگی ہے, یہی سیاست ہے. اور مت بھولو, آج وہ آدمی وزیر اعظم ہے جو کہتا تھا سڑکوں پہ چیٹو تو فلانا تو ٹپکانا. اس کے بارے کس کے بارے میں کہتا تھا؟ جو آج اس کا باس ہے, صدر مملکت ہے. تو کچھ بھی نہیں ہے یہ. تو وہ تو معافی مانگ کے آگے چل پڑے تھے. یہاں معافی پھر کون مانگے گا؟ عمران خان یا سہیل آفریدی اور شہباز شریف؟ بھائی کس نے کہا معافی مانگی؟ شہباز صاحب نے کچھ بھی نہیں. کس نے معافی مانگی؟ شہباز ٹونگی طرح لگے ہوئے ہیں, لگے رہیں گے. سیاسی بیان کہہ کر آگے بڑھ جاتے ہیں نا. ایک منٹ آشا, کوئی ایک منٹ. مودی کے ساتھ پھر اس کا رومانس شروع ہو گیا. او بات سنو, زندگی بھی یہی ہے, ٹھیک ہو گیا, دریا بھی اسی طرح بہتے ہیں, پانی کا بھی یہی رویہ ہوتا ہے, کبھی برف کبھی کچھ کبھی کچھ. بس چھوڑو, ٹھیک ہو گیا, چلیں چھوڑیں. شہزاد چودھری صاحب, ایک اور جو بڑا چیلنج ہے وہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا اور ہاکش عناصر کے لیے فارم 47 والے وزیر اعظم سے ملاقات. یہ بھی ایک بڑا چیلنج بنا ہوا ہے, اسے بھی ہینڈل کرنا ہے. یہ کتنی حد تک قابل قبول رہے گا پی ٹی آئی کے اس سائڈ کے لیے, سوشل میڈیا اور ہاکش عناصر کے لیے؟ آفریدی صاحب ہینڈل کر جائیں گے اس صورتحال کو؟ عائشہ, پہلے تو اچھی باتیں کر لیتے ہیں. مجھے حیرانگی کیا, بلکہ انہوں نے تو کرنا ہی کرنا تھا احمد فراز کو. میں نے بھی ایک احمد فراز کا ایک شعر آج لکھ کے رکھا ہوا تھا آپ کے لیے, ارشاد جی. اسی کی کنٹینیوٹی میں جو کہ حسن صاحب نے کہا. شعر ہے, تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز, دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ میں لانے والا. اچھا, اب اس کے اندر اگر پوری کہانی سمجھ آ جائے تو میرا خیال ہے کہ یہی ایک شعر ہی کافی ہے تمام چیزوں کے لیے. شہزاد صاحب ایک سیکنڈ میں مجھے سمجھا دیجئے پہلے, یہ آپ نے دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا, یہ شہباز صاحب کے لیے کہا ہے یا آفریدی صاحب کے لیے کہا ہے؟ دونوں کے لیے, دونوں سیاستدان ہیں. اچھا, دونوں سیاستدان ہیں, دونوں ایک ہی چیز ہیں. ویری گڈ. یہ ہم فرق جو کریٹ کرتے ہیں کی کوشش کرتے ہیں نا, مکمل طور پہ غلط رستے پہ چلتے ہیں. یہ سیاستدان ہیں, تو سیاستدان خاص طور پہ آپس میں جو خلوص دونوں ہی نہیں رکھتے. جی, خلوص کسی کا بھی خلوص نہیں ہوتا. سیاست میں خلوص کس کے پاس ہے؟ بہرحال آ جاتے ہیں, خلوص کے اوپر بھی آ جاتے ہیں. لیکن دیکھیے, کچھ عہدوں کا تقاضا ہوا کرتا ہے, اس کے اندر بھی کہیں نہ کہیں انسان جب پاگل ہوتا ہے تو ساتھ جنونی بھی ہوتا ہے اور ساتھ کچھ عقل بھی کہیں نہ کہیں کام کر رہی ہوتی ہے. اس کو کہتے ہیں ریشنل ہونا. جہاں پر ریشنلٹی آ جاتی ہے اور کرنی پڑتی ہے, دلانی پڑتی ہے. پاگل بھی ریشنل ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے ریشنل ارریشنل, ریشنل ارریشنل, یہ بھی ایک ٹرم ہے. اچھا, تو اس لیے یہ چیزیں ایسی ہیں جو کہ جب اسٹریٹجی کے اندر آپ پڑھتے ہیں ان چیزوں کو تو آہستہ سمجھ آتی ہے کہ آپ کو کہیں ریشنلٹی دکھانی پڑتی ہے, کہیں آپ کو ریشنل ہونا پڑتا ہے. یہاں پر ریشنلٹی کی ضرورت تھی, تقاضا تھا عہدوں کا. بڑا اچھا ہوا, اور ہم اتنے ہفتوں سے یہ شور مچا رہے تھے کہ وزیر اعظم صاحب کیوں نہیں بلا لیتے. بڑا اچھا ہوا بلایا انہوں نے, ان کی طرف سے ریشنلٹی ادھر سے, اور وہ کیوں نہیں آ جاتے ملنے کے لیے, وہ بھی آ گئے ملنے کے لیے. بہت اچھی بات تھی. ایک ایسی ذمہ داری کے لیے جو قومی ذمہ داری تھی, جو کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کا ایک حصہ تھا. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو بہت اچھا کام ہو گیا. اب آپ کے سوال کا, چونکہ میں باقی ساری باتیں ہو چکی, آپ نے 3 حصوں کا ذکر کیا سیاست کے اندر کہ سہیل آفریدی اس وقت بکھرے ہوئے ہیں 3 جگہوں پہ. ایک یہ دہشت گردی کے خلاف جو تیرا کا آپریشن ہے, دوسرا آپ نے کہا گورننس ہے صوبے کی, اور تیسرا بانی کوئی سیاست جو ہے اس کی آزادی کے لیے سیاست ہے. بالکل صحیح ہے, ایک آدمی 3 کام کر سکتا ہے. اگر کوئی اور بڑھ کے اس کے لیے آسانی کریٹ نہیں کرتا اور اسی کو ذمہ داری دے دی گئی ہے تو تینوں کرے گا. اور تینوں کی تینوں آپ کو اس کا اظہار بھی مختلف نظر آئے گا, اس کا بیانات بھی مختلف نظر آئیں گے, اور مختلف جگہوں پہ مختلف چیزیں نظر آئیں گی. ہم کیوں توقع کرتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ صرف ایک ہی رستے پہ چلتا ہوا ہمیشہ کی طرح چلے گا؟ نہیں ہو سکتا. یعنی شہباز شریف صاحب جب پی ایم ایل این کی کسی جگہ پہ بیٹھتے ہیں تو اس وقت وہ پی ایم ایل این کے ڈپٹی پریزیڈنٹ یا پریزیڈنٹ جو بھی ان کا ہوتا ہے اس کے مطابق بات کریں گے, اور جب وہ وزیر اعظم ہوتے ہیں تو پوری قوم کے بہاف پہ وزیر اعظم ہوتے ہیں. تو دونوں صورتوں میں ان کی ذمہ داریاں اور ان کا جو بیانات, ان کا برتاؤ, ان کی سوچ مختلف ہوگی. آفٹر آل یہی سیاست ہے. سیاست کے 3-4 پہلو ہیں, گورننس بھی ہے, مفاد بھی ہے, عوامی مفاد بھی ہے, اس کے بعد پالیسی فارمولیشن بھی ہے, اس کے بعد پھر قومی معاملات کے اندر مل کے چلنے کا بھی نام ہے, ترقی بھی کریٹ کرنی ہے, پیسے بھی چاہیے. تو میرا خیال ہے یہ تمام چیزیں ہم دیکھتے, اگر سمجھدار طریقے سے چلتے رہیں گے سہیل آفریدی, تو یہ سب کچھ نظر آئے گا
पाने के लिए जंग भी जारी रहेगी, वो भी करेंगे, ये भी करेंगे, लेकिन आज तक पाक का कोई काम ऑपरेशन की हद तक, अफवाज पाकिस्तान की हद तक किसी सूबे की वजह से ना रुक पाया, ना रुकेगा, ना आइंदा रोकने की किसी की हिम्मत हो सकती है। मैं ये नहीं कह सकता, हाँ हुकूमत पाकिस्तान फैसला करे कि ये हम नहीं करेंगे, वो दूसरी बात है, लेकिन जब पाक ने, हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला कर लिया तो सब लोग उसमें शामिल है। अब तक क्या कुछ नहीं हो सका खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, सब कुछ हुआ। हमने वहां दहशतगर्दी के खिलाफ जंग किस तरीके से हो रही है, पिछले ठीक 4 हो साल गया। 5 साल से हो रही है, दुरुस्त। वही कर रहे हैं ना, उसी तरीके से चल रही है। तो अगर सुहेल आफरीदी आपको मुख्तलिफ शक्लों में मुख्तलिफ तरीके से बोलता हुआ, मुख्तलिफ अंदाज में बात करता हुआ नजर आता है, यही सियासत है, और उसकी सियासत की 3-4 जिम्मेदारियां निभाएगा। मेरा ख्याल है कि उसमें हमें हैरानगी की कोई जरूरत नहीं है, ना मुफाहमत की ख्वाहिश है, वरना वक्ती दबाव जारी रहेगा। दबाव का नाम ही सियासत है, ठीक यही हो गया। दबाव है, और खासतौर पर एक ऐसी पार्टी जो मुश्किल में हो, हालात का जबर, उनके ऊपर हालात का जबर नहीं तो और क्या। तो इन तमाम चीजों को लेके साथ चलना है ना अपने मकासद की तरफ, तो यही सियासत होगी। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे शफाफियत और एहतसाब इंडेक्स की, जहां तासुर और जमीनी हकाइक के दरमियान एक बड़ा तजाद है। गुफ्तगू इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से जारी करदा शफाफियत और एहतसाब इंडेक्स के मुताबिक 67% शहरियों का कहना है कि उन्हें ज़ाती तौर पर किसी भी किस्म की बदउनवानी का सामना नहीं करना पड़ा। यह सर्वे मारूफ बैनुल-अक़वामी इदारे इप्सॉस के जरिए 6000 से ज़ायद अफराद की आरा पर मुश्तमिल है। इसने अवामी तासुर और अमली तजर्बे के दरमियान एक नुमाया फ़र्क को उजागर किया है। सर्वे के मुताबिक अगरचे अक्सरियत का तासुर है कि सरकारी इदारों में रिश्वत सतानी, अकरबा परवरी और गैर कानूनी जराए से दौलत बनाने के रुझानात मौजूद हैं, तहम ज़ाती सतह पर इन तजर्बात की शरह कहीं कम है। 68% अफराद रिश्वत को आम समझते हैं, लेकिन सिर्फ 27% ने रिश्वत मांगे जाने का ज़ाती तजर्बा बताया। 56% के मुताबिक अकरबा परवरी आम है, लेकिन सिर्फ 24% ने मैरिट की खिलाफ वर्जी का ज़ाती तजर्बा किया। 59% के मुताबिक सरकारी ओहदेदार गैर कानूनी जराए से दौलत बनाते हैं, मगर सिर्फ 5% ने ऐसे अमल का खुद मुशाहिदा किया। इस्लामाबाद शफाफियत के इशारिये में सरे फहरिस्त रहा, जबकि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा ने भी बेहतर कारकर्दगी दिखाई। शहरी इलाकों में निज़ाम पर एतमाद देही इलाकों के मुकाबले में ज्यादा पाया गया, जबकि नौजवानों और खवातीन के तजर्बात निस्बतन मुस्बत रहे। एंटी करप्शन इदारों में नैब को सबसे मौसर समझा गया, ताहम कानूनी आगाही की सूरत हाल तशवीशनाक है। ये आदादो शुमार कई बुनियादी सवालात को जन्म देते हैं। क्या वाकई बदउनवानी का बयानिया अमूमी राय और मीडिया मुबाहिस में हकीकत से ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुका है, जबकि अमली सतह पर सूरत हाल इससे मुख्तलिफ और निस्बतन बेहतर है? अगर अक्सरियत को ज़ाती तौर पर बदउनवानी का सामना नहीं, तो फिर इदारों और निज़ाम पर अदम एतमाद क्यों बरकरार है? सिर्फ 11% अवाम राइट टू इंफॉर्मेशन के कानून से वाकिफ हैं और 66% को बदउनवानी रिपोर्ट करने के तरीक़ा कार का इल्म ही नहीं। तो क्या एहतसाबी इदारों की कारकर्दगी तसल्ली बख्श है, या असल मसला अवामी आगाही और कानूनी रसाई का है? इसी पर गुफ्तगू करेंगे। सवाल इस तरह से, शफाफियत और एहतसाब इंडेक्स 67% अफराद बदउनवानी, 73% रिश्वत और 76% अफराद का अकरबा परवरी के ज़ाती मुशाहिदे से इनकार। क्या वाकई ऐसा है? ज़ैगम साहब, 11% अवाम जो है वो आरटीआई कानून से वाकिफ नहीं है, 34% को ये पता नहीं कि बदउनवानी को रिपोर्ट करने का तरीका कार क्या है। अब ये फरमाइए कि ये जो तासुर और ज़ाती तजर्बा है, इस फर्क को कैसे गौज किया जाए? रिपोर्टिंग और कवानीन कहाँ, जो कुछ रिपोर्ट हो रहा है, जो कुछ कवानीन बता रहे हैं, कैसे देखा जाए अलग अलग करके? बहुत कमाल का फ़र्क है। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, इसकी कोई 308 ज़ैली तंजीमें हैं, कोई 2.5 लाख मेंबर हैं। इन 2.5 लाख मेंबर में से कोई एक मेंबर किसी एक बच्चे चुन्नू या मुन्नू के सर पे हाथ रखे और ये कह दे, ये बाकायदा कह दे अहद के साथ कि पिछले 12 महीने में ना किसी सरकार वाले बंदे ने उससे रिश्वत मांगी है, ना उसने रिश्वत दी है, तो मैं इनके सर्वे को मान जाऊंगा। देखें, सरकार को खुश करने के 1405 तरीके हैं। मेरे ख्याल है हमारी चैम्बर्स को ये वाला तरीका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो कितना कंट्राडिक्टरी है ये कि एक तरफ वो कह रहे हैं कि हमें तजर्बा नहीं है, लेकिन साथ वो यकीन भी कर रहे हैं कि होती बहुत है। 67% आपने बताया, तकरीबन 70% लोग वो कहते हैं कि उनके साथ कोई करप्शन का वाकया नहीं हुआ। 76% ने कहा कि उन्होंने अकरबा परवरी अपने साथ नहीं देखी। ठीक है जी। अब दूसरी तरफ जो है, जब पूछा जाता है तो वो 68% कहते हैं कि हाँ आम बहुत है सरकार में।
یعنی 70% یہ کہہ رہے ہیں کہ عام ہے، ساتھ 70% یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمارے ساتھ کوئی واقعہ نہیں ہوا. تو پھر آپ نے کیسے یہ انفر کیا؟ 56% کہہ رہے ہیں کہ اقربا پروری عام ہے، پاکستان میں بہت بڑی خبر ہے ویسے یہ، اور ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ اقربا پروری کا تجربہ نہیں ہوا. 76% یہ بھی فرما رہے ہیں. RTI قوانین کا بھی ان کو پتہ نہیں ہے. اب آپ دیکھیے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل وہ کیا کہتی ہے، 180 ملکوں میں سے 135 نمبر پر ہے، وہ 100 میں سے 27 جو ہے یہ اس کی پرسنٹیج ہے. آئی تھنک اٹس ویری کنٹراڈکٹری. ایک پرائیویٹ سروے ہے، انہوں نے کروایا تو میرے خیال ہے اس کو پرائیویٹ رکھتے، اس کی بہتر سٹڈی وہ کرائیں. اور آخری بات ایک اور بات بتا دوں، دیکھیں سسٹم صرف کرپشن سے خراب نہیں ہوتا، سسٹم غیر مؤثر ہونے کی وجہ سے بھی خراب ہوتا ہے. درست ہو گیا. وہ ادارہ جہاں پہ 4 پیسے لے لیے جاتے ہیں لیکن کام ہو جاتا ہے تو وہاں پھر بھی کام چلتا رہتا ہے. صحیح. لیکن ان افیکٹو انسٹیٹیوشنز جو ایماندار ہوں لیکن بالکل کام نہ کریں وہ زیادہ تباہ کر دیتے ہیں، یا پیسے لے کر بھی کام نہ کریں اور زیادہ تباہ کر دیتے ہیں. درست. تو گورننس کا معاملہ بہت کمپلیکس ہے. FPCCI needs to do better than this. درست ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب سروے کہتا ہے 67% شہری جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ذاتی طور پر انہیں کوئی بدعنوانی کا سامنا نہیں ہے، تو پھر بدعنوانی کے بارے میں عمومی رائے اتنی سخت کیوں ہے؟ عائشہ جہاں یہ کہا گیا ہو کہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں، تو کون شخص کہے گا کہ کبھی میں نے رشوت دی ہے؟ وہ تو فوراً اس کیٹیگری میں شامل ہو جائے گا نا، اپنے خود سے اپنے انداز سے کہہ رہا ہے کہ ہاں میں نے دی ہے اور میں نے یہ کام کیا. بہرحال اس کو چونکہ بہت اصول کی بات ہے اور ہمارے ہاں اصول کم ہی کوئی حیثیت رکھتے ہیں تو اس لیے چھوڑ دیتے ہیں اس چیز کو. لیکن ہے یہ بات پریشانی کا باعث، اس لیے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ہے لیکن مانتے نہیں ہیں، اپنا تجربہ نہیں بتانا چاہتے. اس کی ایک اور وجہ بھی ہو سکتی ہے. وجہ یہ ہے ایک اشرافیہ کی پولیٹیکل اکانومی ہے اور ایک عام آدمی کی پولیٹیکل اکانومی ہے. عام آدمی کی پولیٹیکل اکانومی میں شاید اس کو یہ تمام مواقع جس قسم کی چیزیں کرنی پڑتی ہیں، شاید کہیں پہ 10 روپے زیادہ دے دیے، 15 دے دیے، کوئی کام اس کے اس طرح کے کام ہے ہی نہیں جہاں پر رشوت کا اتنا بڑا کوئی مقدار موجود ہو. تو 99% آپ کی پولیٹیکل اکانومی تو ایسے چلتی ہے کہ شاید عام آدمی کو اتنا مسئلہ نہیں پڑتا. یہ جو خواص ہیں، یہ جو اشرافیہ ہے، اصل پیسہ تو یہاں پہ موو کرتا ہے. اب ان میں سے کتنے لوگ تھے جو اس سروے کا حصہ تھے مجھے اس کا معلوم نہیں ہے، اور اگر وہ اس کا حصہ نہیں تھے تو پھر ظاہر ہے کہ یہ ایک ریپرزینٹیو سروے نہیں ہے. یہ لوگوں آپ عام آدمی سے پوچھیں، میرے خیال میں صرف سڑک پہ جا کے پوچھ لیں تو وہ آپ کو بتائے گا، آپ اس کے پاس ثبوت ہو یا نہ ہو لیکن اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اس ملک میں یہ سب کچھ چل رہا ہے. مجھے بتائیے جہاں نیب 50 کروڑ سے کم کا جو غبن ہے، جو ڈاکہ ہے، جو رشوت ہے، جو پیسہ ہے، اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، تو اس نظام میں اور کیا ہوگا سوائے اس کے کہ وہاں پر کوئی کسی قسم کا چیک اینڈ بیلنس سسٹم نہیں. درست. دوسری بات، ہمیں پریشانی اس بات پہ ہونی چاہیے کہ عام سوچ کے اندر یہ چھوٹی موٹی رشوت ہے، کچھ لاکھ ادھر دے دیے، کچھ یہ کر دیا. اور آپ کو یہ پتا ہے کہ جب آپ کسی کام کے لیے جاتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ سروس فی. اور میں آپ زیادہ اس پہ گہرائی میں اس لیے نہیں جاؤں گا کہ کچھ جگہوں پہ جیسے کہ ہم جیسے لوگ جو کہ کبھی گورنمنٹ کا حصہ رہے اور اب بھی کہیں جانا پڑے کام کے لیے، تو اب ہمیں بھی بتایا جاتا ہے کہ سر یہ سروس فی ہے، یہ آپ کو پے کرنی پڑے گی. تو سروس فی کیا ہوتی ہے؟ وہ نظام کے اندر ایک ایسا ایڈیشن ہے، ایک اور نظام ٹیکس سے بھی اوپر ہے جو کسی کی جیب میں جانا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ آپ کا کام ہم فوراً کر دیں گے کیونکہ آپ بڑے صاحب ہیں، بڑے زمانے میں اپنے زمانے میں کسی بڑے عہدے پہ رہے ہیں، لیکن آپ کو تھوڑا بہت تو کچھ دینا پڑے گا، کچھ مجھے بھی دیجیے، کچھ ان کو بھی دیجیے. جس نظام کے اندر یہ چیز ایک نارملائز ہو جائے، ایک نارمل حصہ بن جائے، وہ نظام بالکل کرود زدہ ہو کے پریشان کن ہو جاتا ہے. درست ہو گیا جی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. حسن نثار صاحب، یہ انڈیکس کہہ رہا ہے کہ لوگ خود ذاتی طور پر تو نہیں اس چیز سے گزر رہے لیکن وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ بدعنوانی یا پھر رشوت، اقربا پروری، یہ سب ایک بڑے پیمانے پر موجود ہے. اگر اس کو مثبت سمجھ بھی لیا جائے تو اعتماد کیوں نہیں ہے عوام کا نظام پر؟ پھر یار اعتماد کیسے ہو سکتا ہے؟ انڈیکس یہ وہ ہمیں نہیں پتا. ہم 4 یہاں للو بیٹھے ہیں. عجیب و غریب بات کر رہے ہو آپ. مجھے بات سنو، گریڈ 16-17 سے آنورڈز اوپر لوگوں کی ٹوٹل جو ان کی انکم ہے وہ مجھے بتاؤ، اور ساتھ خاندانی شجرہ. دیکھو بعض اوقات بندوں نے، جیسے شفقت محمود was a very dear friend of mine, retired as a very senior bureaucrat. وہ بہت متمول گھر سے تھا، وہ ایسے تو بہت کم ہوتے ہیں. یہاں کسی کی بیوی اس نے سول سروس میں آنے کے بعد کہیں بہتر جگہ شادی کر لی، وہ سارے شامل کر کے باقی نکالو. مجھے بتاؤ یہ زندہ کیسے ہیں؟
ऐसी फजूल बात है। ये इंडेक्स इंडेक्स क्या होते हैं? देखें, बात सुने, पर्सनल एक्सपीरियंस मेरा सुने। मेरी तो 13 कॉलमों के मजमूए हैं, इससे भरे हुए हैं। ये तो इर्द गिर्द देखो, कुछ भी नहीं। एक बंदा जो अपने घर से नहीं निकलता, घर बैठ के जानता है कि इस मुल्क की इकोनॉमी, पैरेलल इकोनॉमी, एक्चुअल इकोनॉमी है ही करप्शन। देखो बात सुनो, जमात इस्लामी के रहनुमा थे बड़े नामवर असद गिलानी साहब, वो लाहौर से MNA भी रहे। उनका बेटा फारूक गिलानी मेरा क्लास वाला भी था, दोस्त भी था, और एक सीनियर ब्यूरोक्रेट भी था। अब मुझे याद नहीं उस ज़माने में वो जॉइंट सेक्रेटरी था या एडिशनल सेक्रेटरी था, किसका, फाइनेंस का। वो और भाभी मिलने आए, भाभी की भी डेथ हो गई है, बेटी भी अब उनकी सिविल सर्विस मेरा ख्याल रेलवे में है। अच्छा, तो मैंने अभी जनरल गपशप में इधर उधर की हाँकते हुए गप्पें लगाते, मैं कहा यार, फारूक गिलानी को हम प्यार से गारूक फीलानी कहते थे, छेड़ते थे। अच्छा, तो मैंने कहा यार, इस मुल्क की इकॉनमी क्या कहा मार के हंस पड़ा। उसने कहा इस मुल्क की क्या मईशत है, इस मुल्क की कोई इकॉनमी नहीं है, हर एक का हाथ दूसरे की जेब में है। और फिर उसने मुझे बताया कि PM हाउस और प्रेसिडेंट हाउस ने कितना पैसा देना है बापटा का, जरूरत है किसी की? छोड़ो, ठीक, ये तो सवाल ही नहीं करना चाहिए, सवाल ही नहीं करना चाहिए। इस मुल्क के जो लोग पॉवर्टी लाइन पे हैं उनके चेहरों पे लिखा है। दुरुस्त कह रहे हैं, दुरुस्त कह रहे हैं। सवाल तो क्या करें आमिर साहब, ये तो एक इंडेक्स उन्होंने बना के अपना एक सर्वे दे दिया है, शफाफियत और एहतसाब इंडेक्स के लोग तो सफर ही नहीं कर रहे। आप ये फरमाइएगा, जैसे शहजाद साहब ने बात की कि एक बैरियर सेट करके बहुत कुछ नॉर्मल कर दिया गया, सिस्टम के अंदर सिस्टम्स काम कर रहे हैं। हसन साहब ने बात कर दी एक्चुअल इकोनॉमी इज द पैरेलल इकोनॉमी। तो ये फिर क्या है? ये क्या वाकई ऐसा होता है? क्या आपने देखा इतना साफ शफाफ पिछले कुछ अरसे में चले अपने इर्द गिर्द के निजाम को? अच्छा, मेरी नज़र में इसका शफाफियत से कोई ताल्लुक नहीं है उतना ही जितना कि पाकिस्तान की मौजूदा हकीकत से कोई ताल्लुक है। इस तरह के सर्वे जो होते हैं ना, वो उनकी अगर आप प्रीएम्बल पढ़ें तो उनके अंदर भी ये लिखा हुआ होता है कि ये इस सर्वे के नताइज जो हैं वो किसी मौजूदा हकीकत का अहाता नहीं कर रहे हैं, हतमी अहाता नहीं करते हैं। ये एक तासुरात का एक नक्शा कशी होती है, एक जो उस वक्त अमूमी तासुरात होते हैं उनका एक नक्शा पेश करते हैं। इसलिए मेरी नज़र में सवाल आशा ये है कि पाकिस्तान की हकीकत जो कि मेरे तीनों साथियों ने बड़ी मेरा ख्याल है बेहतरीन तरीके से बयान की है, उसमें और तासुरात में इतना फ़र्क क्यों आ गया। और मैं समझता हूँ कि उसकी दो बड़ी वजूहात हैं। एक तो ये कि हमारे जहन में, एक ऐसे मुल्क के और ऐसे एक माशरे के जहन में जिसने कभी करप्शन से पाक जिंदगी देखी ही नहीं, जिसने कभी करप्शन से पाक हुकूमत देखी ही नहीं, क्या वो करप्शन को अभी तक करप्शन समझते हैं? एक छोटी सी मिसाल मैं आपको देता हूँ। मेरे जानने वाले पिछले दिनों कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगा रहे थे अपनी सक्सेशन के मामले के अंदर। उन्होंने मुझे अपने वकील की तरफ से हिसाब भेजा, कहा कि तुम्हारा क्या ख्याल है इसके बारे में। उस हिसाब में आशा लिखा था कि वकील की फीस जो है वो 20,000 रुपए थी, जो डॉक्यूमेंटेशन का खर्चा था वो कोई 4,000 रुपए था, और कचहरी का खर्चा जो है वो 40,000 रुपए था। अब मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये कचहरी का क्या खर्चा है? कहता है यार वो ये जो लोगों को देना दिलाना पड़ता है। लेकिन वो बिल्कुल इस बात के ऊपर मुझे मुस्तरब नजर नहीं आए, बिल्कुल मुझे उस बात पे नाराज नजर नहीं आई कि क्यों मुझे कोई देना दिलाना पड़े जब मैं अपने एक जायज काम के लिए कर रहा हूँ। तो ये एक फंडामेंटल प्रॉब्लम पाकिस्तान का है कि हमने अपना करप्शन के ऊपर हमने अपना पर्सपेक्टिव खो दिया है, और वो हमारी रोजमर्रा की जिंदगी का इतना हिस्सा बन गया है। कल को अगर कोई सर्वे हो और वो कहे कि जी 70% लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में करप्शन नहीं है, तो मुझे उसमें भी हैरानगी नहीं। वेरी वैलिड पॉइंट आमिर अहमद खान साहब का, कि हमने बदउनवानी, रिश्वत या करबा परवरी को इतना नॉर्मलाइज कर दिया, सिस्टम का हिस्सा बन गया कि हम उसको गलत ही नहीं समझ पा रहे हैं। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।